अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद। मैं हूं मसूद रजा। 90 दिन का अल्टीमेटम हुकूमत के पास अपोजिशन की तरफ से एहतजाज शुरू किया जा रहा है और फिर इसे एक फाइनल कॉल का नाम दिया जा रहा है। ऐसे एहतजाज पहले भी हुए, कुछ कामयाब होते हैं, कुछ हद तक नाकाम होते हैं, दोनों चीज़ें इसमें मौजूद होती हैं। कामयाबी इस हद तक होती है कि हुकूमत के लिए एक चैलेंजिंग सिचुएशन पैदा हो जाती है। इस्लामाबाद बंद हो जाता है, रास्ते बंद हो जाते हैं, इंटरनेशनल और लोकल मीडिया पर खबरें चलना शुरू हो जाती हैं, गिरफ्तारी और आंसू गैस की शेलिंग, इस तरह के विजुअल सामने आते हैं। तो ये सब कुछ अच्छा नहीं होता है एक ऐसी हुकूमत के लिए जिसको मईशत को बेहतर करना है और मईशत उसकी कंट्रोल में फिलहाल नहीं है। ये मैं क्यों कह रहा हूँ? ठीक है, ज़र मुबादला के ज़खायर बढ़ गए, स्टॉक एक्सचेंज ऊपर जा रही है, लेकिन ज़र मुबादला के ज़खायर इसलिए बढ़ गए कि हमने बहुत कर्जा लिया है। तारीख का सबसे ज़्यादा कर्जा इन तकरीबन पौने 2 सालों में लिया जा चुका है और यह कर्जा उतारना भी होगा, इसके लिए मजीद कर्जे लेने होंगे। एक IMF का प्रोग्राम चल रहा है, इसके बाद फिर एक और IMF के प्रोग्राम में जाना होगा, यानी अवाम के लिए मुश्किलात हैं और रहेंगी। तो हम अपनी बुक को ठीक कर लें, ऑन पेपर कहें कि जी मईशत बड़ी अच्छी हो गई, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी हो गई, लेकिन ग्राउंड पर जो रियलिटीज़ हैं उनसे हम इनकार नहीं कर सकते। पेट्रोल की कीमतें इंटरनेशनल मार्केट में बढ़ रही हैं, पाकिस्तान को बढ़ानी पड़ रही हैं। अभी बढ़ाए 10 रुपये, अब फिर 6 रुपये से ज़्यादा बढ़ाने की तैयारी हो रही है। पेट्रोल की कीमतें मज़ीद बढ़ जाएंगी। दालें महंगी हो गई, अजनास महंगे हो गए, हम ज़राई मुल्क हैं, उगा नहीं पाते। हमारी एक्सपोर्ट है वो इम्पोर्ट बेस है, इम्पोर्ट पे हमने पाबंदियां लगाई हुई हैं, उसको सख्त किया हुआ है, तो मईशत का पहिया चल नहीं सकता। पावर का जो इश्यूज़ है उसमें पाकिस्तान जो है घिरा हुआ है, सर्कुलर डेट के मामलात में उलझा हुआ है, पावर के इश्यूज़ हाथ में नहीं है। एक आम आदमी क्या सोच रहा है, ख़ास तौर पर जब चीनी जैसा स्कैंडल सामने आता है, जब आटे जैसी बदइंतज़ामी सामने आती है, तो एक आम आदमी क्या कहता है, ज़रा वो सुन लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। रोज डेली के यही होता है, पेट्रोल महंगा, थोड़ा सस्ता होता है, जान आती है फिर से महंगा हो जाता है। अमीर लोगों को तो कोई वो नहीं है, वो तो पूरी अपनी टैंकियां फुल करवा लेते हैं। गरीबों के लिए बहुत मसला होता है। हालात बहुत खराब हो चुके हैं। हुकूमत के सिर पे अगर कहने पे आए तो कोई अदारा काम नहीं कर रहा। बिजली ने तंग करा हुआ है, गैस ने तंग करा हुआ है, पेट्रोल के दाम बढ़ते हैं तो दुकानदार जो है फौरन अपने रेट बढ़ा देते हैं, लेकिन गरीब आवाम के लिए जो है ना कोई पुरसाने हाल नहीं है। यानी कि महंगाई तो इतनी हो गई है कि गरीब बंदा खाना भी नहीं खा सकता। पेट्रोल के दाम तो बहुत ही ज्यादा ऊपर कर दिए ना हुकूमत ने, बहुत काम खराब हो रहा है। ये कोई इनको कहने वाला नहीं, पूछने वाला नहीं है हुकूमत को। हमारी हुकूमत जो है हमारे लिए जो कर रही है अच्छा कर रही है, जो वो हम गिरा रही है ना, और ज्यादा गिरा है। मैं तो गिरा हूँ, हम जो थोड़े बहुत बच रहे हैं, बचे नहीं मर जाए। अभी तो और आग लगेगी, अभी तो और बढ़ेगा पैसा, अभी तेल भी बढ़ेगा, पेट्रोल भी बढ़ेगा। तो रिलीफ है पाकिस्तान में अवाम को, अवाम के लिए, कराची के अवाम के लिए रिलीफ दिया, कुछ नहीं दिया। अवाम बड़ी मजबूर हो चुकी है, मजदूर तबका जो है वो मारा जा रहा है। सुबह से शाम तक खड़े रहते हैं, काम है नहीं, तो ऊपर से पेट्रोल बढ़ा रहे हैं ये लोग, तो हर आदमी परेशान ही है भाई। गरीब तो जीते जी मर जाएंगे, कुछ तो पहले मरे पड़े हैं, कुछ और मर जाएंगे महंगाई से। मुल्क में तकरीबन 10.8% आबादी, यानी 11% आबादी जो है वो 44% आबादी, माफ कीजिएगा, 11 करोड़ के करीब आबादी, 24 करोड़ में से 11 करोड़ के करीब जो आबादी है वो गुर्बत की सतह से नीचे जिंदगी गुजार रही है। और ये जो 1.5 करोड़ का इजाफा और 2.25 करोड़ का इजाफा है, ये हालिया बजट आने के बाद से तखमीने लगाए गए, ये वो इजाफा है। तो हुकूमत कैसे कह सकती है कि मुल्क तरक्की कर रहा है, मईशत अच्छी हो रही है, जब गुर्बत बढ़ रही है, जब नौकरियां मौजूद नहीं हैं। और फिर परफॉर्मेंस ये है कि जो स्टेट ऑर्गेनाइजेशंस हैं उसमें 8.8 ट्रिलियन का खसारा हो चुका है। सर्कुलर डेट अपनी जगह रिकॉर्ड पर मौजूद है। तो ये बड़े संगीन मसाइल हैं। हुकूमत पॉलिसीज़ जो अवाम दोस्त पॉलिसीज़ होती हैं उनको ख़त्म कर रही है। नेट मीटरिंग ख़त्म कर दी गई है। अब नेट मीटरिंग के हवाले से 2016 से अब तक कम से कम $5 अरब के सोलर प्लेट्स और दीगर इक्विपमेंट जो है वो इम्पोर्ट किया गया है। इसलिए इम्पोर्ट किया गया था कि लोगों ने इसमें बहुत सी सरमायाकारी की थी कि ये एक अच्छा मौका है, इससे फ़ायदा उठाएंगे। अब उनकी सरमायाकारी डूब गई, ये आवाम का नुकसान हो रहा है। तो इस तरह के फैसले हुकूमत कर रही है, फिर ताजिर बिरादरी पूरे मुल्क में हड़ताल करने जा रही है और ऐसे में अपोजिशन आपके कंट्रोल में नहीं है। तो हुकूमत की ही जिम्मेदारी है। 2.25 साल की हुकूमत हो गई है। इमरान खान साहब के अगस्त 5 में 2 साल हो जाएंगे कैद में।
उनके लिए ये एक अच्छा मौका है, वो एहतजाज करें और की परफॉर्मेंस को एक्सपोज करें। तो ये सूरत हाल एक बड़ी अजीब सूरत हाल है मुल्क के लिए। एक तवील अरसे से अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा है, जो फिर आर या पार की बातें, ये बातें अच्छी नहीं है। एक सूबे के वजीर आला की तरफ से वफाकी हुकूमत को, मैं पहले से भी कहता हूं, जब भी ऐसी एहतजाज की सूरत हाल होती है कि बातचीत पहले कर लीजिए, बाद में या तो बातचीत होगी या मार पिटाई होगी, तो इससे कोई अच्छा मैसेज नहीं जाता जब लोग घरों से निकल पड़ते हैं। सेनेटर नासिर भट्ट साहब, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, सर बहुत शुक्रिया आपका। डॉक्टर नफीसा शाह साहिबा, बहुत सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, मैडम आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नईम हैदर पंजौता साहब, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। कहाँ से शुरू करूँ डॉक्टर साहिबा? आपसे ही शुरू करता हूँ। आप तो ज़्यादा बेहतर तौर पर मईशत को भी समझती हैं और एहतजाजी सियासत पीपल्स पार्टी की हो या एक तारीख आपके सामने मौजूद है, तो ये एक मरतबा फिर 90 दिन का अल्टीमेटम दे देना, हुकूमत से बात ना करना, दूसरी तरफ हुकूमत की परफॉर्मेंस मैंने आपको बता दी कि स्टेट ऑन ऑर्गेनाइजेशंस कहाँ खड़ी हैं, प्राइवेटाइजेशन आपसे नहीं हो रही, गुर्बत की सतह मुल्क में बढ़ती चली जा रही है, रोजगार के मौके मौजूद नहीं है, एक परेशान अवाम को एक एहतजाजी रास्ता नजर आएगा, तो ये हुकूमत के लिए अच्छा तो नहीं है मैडम? जी, सबसे पहले तो ये जो फाइनल कॉल है, तो आप खुद यू कैन बी अ विटनेस टू दिस कि ये फाइनल कॉल्स जो पीटीआई जो है वो उसकी एक आदत है, ये इनके सिस्टम में शामिल है कि एवरी टाइम ये फाइनल कॉल दे देते हैं और फिर उसके बाद एक और फाइनल कॉल आ जाता है। आई डोंट थिंक द गवर्नमेंट शुड वरी, लेकिन आपका एक सही तज्जिया है कि अगर हमें वरी करना चाहिए तो हमें अवाम के जो बढ़ती हुई महरूमी है, बिलखुसूस मईशत के हवाले से आपने तज्जिया किया, हमारा भी सिमिलर तज्जिया है। अगर हम बिल्कुल हुकूमत में कुछ अचीवमेंट्स हैं, जो इंटरेस्ट रेट है वो कम हुए हैं, उसका यकीनन फायदा हुआ होगा मईशत को, उसके साथ साथ महंगाई में भी कमी आई है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जिस तरीके से बजट में, और मैं इसमें जरूर ये कहूंगी कि पीपल्स पार्टी ने एक पॉजिटिव किरदार ये अदा किया कि हमने जो उनके मनफी पहलू थे, एफडीआर को फौजदारी बनाने का एक पहलू था, उसको हमने न्यूट्रलाइज किया। आपने नेट मीटरिंग की बात की, नेट मीटरिंग तो नहीं लेकिन सोलर पे जो टैक्सेस लगाए गए वो हमने काफी कम किए, और काफी और भी मईशत के हवाले से जो रिलीफ मेजर्स हैं वो पीपल्स पार्टी ने तजवीज दी और उसके बाद वो आए। लेकिन उसके साथ साथ ये बिल्कुल हकीकत है कि इस मुल्क में जो सबसे बड़ा इशू है वो बिजली का है, और जब तक बिजली के रेट्स कम नहीं होंगे, और फिर यकीनन ये भी हमें समझ में नहीं आया, हमने काफी तनकीद की कि कार्बन लेवी का इस वक्त क्या जरूरत थी आपको, जबकि ऑलरेडी पेट्रोल की कीमतें जो हैं वो ज्यादा हैं, फिर आप ऊपर से इसकी कार्बन लेवी लेके आए। ये बिल्कुल एनवायरनमेंट के ऊपर हमें एक फंड क्रिएट करना चाहिए, लेकिन नॉट एट द कॉस्ट कि हम पब्लिक को ट्रांसफर करें वो कॉस्ट। मैडम, तो ये सारी चीजें हैं, मैं कोई भी मुझे जरूरत नहीं है हुकूमत को डिफेंड करने में, बिकॉज मैं हुकूमत का हिस्सा नहीं हूँ, हमारी पार्टी नहीं है, हम बैठे हुए जरूर हैं, जो अच्छी बात होगी उसकी हम तारीफ करेंगे, लेकिन जो मनफी पहलू है उसको हम जरूर हाईलाइट करेंगे। ऑपोजिशन कुछ नहीं बिगाड़ सकती हुकूमत के, अगर कमजोरी आएगी हुकूमत की पॉलिसीज की तरफ आएगी। और मैं मसूद रजा साहब अगेन एक बहुत दर्दनाक मैं ये बात जरूर कहूंगी कि यूटिलिटी स्टोर्स जो है वो शहीद जुल्फकार अली भुट्टो का गिफ्ट था पाकिस्तान के अवाम को कि उनकी बुनियादी अशिया जो है उनको कम कीमतों में मिले। उसका नेटवर्क पूरे मुल्क में मौजूद है और उसको ये हुकूमत बंद करने जा रही है। जबकि उन्होंने पार्लियामेंट में वजीर साहब ने जो पार्लियामेंट में स्टेटमेंट दिया जाता है वो हर्फ आखिर है हुकूमत के, उसमें ना यू कैन नॉट टर्न बैक ऑन इट। तो ये क्या बात है कि वजीर ने कहा कि हम नहीं प्राइवेटाइज कर रहे, नहीं प्राइवेटाइज तो छोड़े, खत्म नहीं कर रहे और आप खत्म कर रहे हैं। तो इस किस्म की अजीब और गरीब इनकी पॉलिसियां हैं, और मैं नहीं समझती कि यहाँ आईएमएफ को कभी कभी हुकूमत बहाना भी बना लेती है। आईएमएफ का इशू नहीं है, ये हुकूमत की परफॉर्मेंस का इशू है मैडम, ये सीधा सीधा परफॉर्मेंस का इशू है। आप पार्लियामेंट में बैठी हैं, आपको पता है कि कितने जराए हो सकते हैं, कहां कहां से लीकेजेस को रोका जा सकता है, लेकिन फिर ये चीनी जैसा स्कैंडल सामने आ जाना,
ایک ایسی حکومت کے اوپر جس کے لیے کہ بہت ضروری ہے کہ وہ عوام میں اپنا اعتماد بحال کرے، تو کتنا اعتماد اس سے ان کا خراب ہوتا ہے کہ ان کی یہاں بھی چوری ہو رہی ہے؟ اگر میں سب سے میرا جو اگر کرٹیک ہوگا حکومت وقت کے اوپر وہ یہ ہوگا کہ جو انہوں نے زراعت کے ساتھ کیا ہے. دیکھیں زراعت جو ہے 2 سال پہلے تک بھی 6% گروتھ ریٹ دکھا رہی تھی، اور اس کی وجہ سے زراعت آپ کی بیسک زراعت کی بنیاد ہوتی ہے معیشت کو اٹھانے کے لیے، جیسے بیسک انڈسٹری ہوتی ہے. لیکن آج زراعت جو فارمر ہے وہ بے یار و مددگار ہے. وہ چیخ کے تھک گئے ہیں کہ دنیا میں اگر آپ انڈیا دیکھیں 1 to 2% آف دا GDP وہ زراعت میں انویسٹ کرتے ہیں. جو بڑے بڑے ترقیاتی خود یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ جو ہے وہ فارمرز کو سپورٹ کرتا ہے، اور ادھر یہ حالات ہیں کہ آپ کے 6% سے نیچے گر کر 0.53% پر زراعت آ گئی ہے. اور اس وقت اگر آپ امپورٹ کریں گے، اب پہلے آپ چینی جو ہے وہ آپ ایکسپورٹ کر رہے تھے، اب آپ بیٹھ کر امپورٹ کریں. گندم جو ہے وہ آپ نے اس وقت امپورٹ کیا جب فارمر کا فصل جو ہے وہ تیار تھا. یہ بہت ہی افسوسناک اور جب بیچنے کی باری آئی اس کو خریدنے سے انکار کر دیا. کہ یہ جو ہے دس از یہ بالکل ایک میں سمجھتی ہوں کہ اس ملک کے ساتھ غداری ہے اگر آپ کسان کو رلائیں اس طریقے سے. اگر حکومت کو آگے بڑھنا ہے تو آپ کو زراعت کو انسینٹیوز اور سپورٹ دینی ہے، اور کہ آپ کی جو بنیادی ان کی اشیاء ہیں اور بالخصوص گندم ہے جو ہماری فوڈ سیکیورٹی جو ہے اس کا ضامن ہے. آپ جو گروور گندم اگاتا ہے آپ اس کو سپورٹ کریں، نہ کہ آپ یوکرین اور رشیا اور سینٹرل ایشیا کے فارمر کو آپ سپورٹ کریں اور ان کے آپ گندی گندم یہ گندی گندم کی جو اب ہم کھا رہے ہیں امپورٹڈ، یہاں کی صاف ستھری گندم جو ہے وہ آپ خرید نہیں رہے فارمر سے اور آپ باہر سے امپورٹ کر رہے ہیں. جی میڈم واپس آتا ہوں آپ کی طرف. ناصر بٹ صاحب، مجھے کہ آپ اس وقت جس جگہ پہ کھڑے ہیں آپ کو تحریک انصاف کا احتجاج جو ہے وہ آپ کے لیے بڑا خطرہ ہوگا. اس وقت آپ کی اپنی پالیسیز آپ کے لیے بہت بڑا خطرہ ہیں اور وہ حالات بہت بڑا خطرہ ہیں جن کو آپ شاید سمجھ نہیں پا رہے. دیکھیں ورلڈ بینک ہو، چاہے وہ IMF ہو، چاہے وہ ADP ہو، یا کوئی بھی مالیاتی ادارہ جس نے پاکستان کی معیشت کو انالائز کیا ہے، اس نے صرف 3 باتیں کہی ہیں پاکستان سے. ایک تو کموڈیٹی پرائسز جو ہیں ان کو کنٹرول میں رکھا جائے جو آپ کے بس میں نہیں ہے، انٹرنیشنل مارکیٹ میں بڑھ رہی ہیں. آئل پرائسز کو کنٹرول میں رکھا جائے، آپ کے بس میں نہیں ہے. آپ کے بس میں صرف ایک چیز تھی کہ آپ سیاسی استحکام قائم کر سکتے، تو سیاسی استحکام بھی آپ قائم کرنے میں کامیاب نہیں ہیں. دیگر یہ کہ پھر آپ کے ہاں جو اسٹیٹ اون آرگنائزیشنز ہیں وہ خسارہ کر رہی ہیں، آپ کی جو پینشنز ہیں ان کا بل کہاں سے کہاں پہنچ چکا ہے. یعنی کہ دسیوں ایسی چیزیں ہیں کہ میں گنوا سکتا ہوں جو اشاریے اچھے نہیں ہیں معیشت میں. آپ کے ہاں تو یہ پریشانی نظر ہی نہیں آ رہی، آپ کو تو صرف عمران خان اور احتجاجی نظر آ رہا ہے ان کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں مسعود صاحب، آپ نے جو باتیں کی ہیں یہ بالکل ٹھیک ہے، لیکن آپ یہ بتائیں کہ جس وقت یہ ملک کی باغ ڈور سنبھالی گئی، سیاسی جماعتیں جو سب جو حکومتی کہتے ہیں کہ ملکی مفاد میں انہوں نے سب نے اکٹھا ہو کے حکومت سنبھالی، اس وقت پاکستان کن حالات میں چلا گیا تھا؟ سب لوگ کہہ رہے تھے کہ پاکستان ڈیفالٹ کی طرف چلا گیا ہے، اس کی واپسی نہیں ہونی. ٹھیک ہے، IMF آپ کے اوپر اس طرح بیٹھا ہوا تھا، وہ اپنی مرضی کر رہا تھا. میں یہ کہتا ہوں کہ میں سب سیاسی جماعتوں کو، میں نہیں کہتا کہ سب نے مل کے ہم اس مشکل حالات سے نکل کر واپس ہم نے پاکستان کو ایک ٹریک پہ لگایا کہ ہم واپس ترقی کی طرف جائیں. لیکن جن حالات میں ہم واپس آئے، کیا یہ ہماری کامیابی نہیں تھی کہ ہم یہ آپ کا ایک بیانیہ ہے، معاف کیجیے گا، یہ آپ کا ایک بیانیہ ہے، اس سے زیادہ اور کچھ نہیں ہے. جب آپ کی حکومت گئی تھی 2018 میں اور دوسری حکومت آئی تھی، اس وقت بھی ہمیں IMF پروگرام میں جانا تھا کیونکہ خزانہ خالی تھا. تو جب کوئی حکومت جاتی ہے تو خزانہ خالی ہوتا ہے، اور جب اگلی حکومت آتی ہے تو یہی کہتی ہے خزانہ خالی تھا. اب آپ کو 2.25 سال ہو گئے سر، یہ منترا اب نہیں چلے گا. میں بڑے احترام سے آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں کہ عوام اب یہ نہیں سنے گی، عوام سے پرفارمنس مانگے گی. سر
آپ مجھے بتائیں، میں پھر ایک چھوٹی سی بات کر دوں، جب عمران خان کو ہم نے ایک جمہوری طریقے سے ہٹایا تھا، اس سے پہلے اس نے اعلان کیا 10 روپے پٹرول سستا کر کے اس نے IMF سے معاہدہ جو اس کو ختم کیا، اور عمران خان نے یہ کہا کہ میں مائن چھوڑ کے جا رہا ہوں، پاکستان کی معیشت اب ٹھیک نہیں ہوگی۔ بٹ صاحب کیا یہ مائنس کا لفظ ہم نے 2018 کے بعد سنا تھا، جب مفتاح اسماعیل صاحب جو ہیں گئے تھے اسحاق ڈار، جب آپ کی حکومت گئی تھی اس وقت ہم نے پہلی مرتبہ سنا تھا کہ عمران خان کی حکومت آ گئی، ہم تو مائنس لگا کر آئیں۔ یاد کیجئے، اخبارات اٹھا کے دیکھ لیجئے، پہلی مرتبہ مائنس کا لفظ ہم نے وہاں سنا تھا۔ لیکن سر اب پونے 2 سال کی حکومت آپ کی، لیکن اب پونے 2 سال کی حکومت ہو گئی، یہ پرانی باتیں ہیں سر، ٹھیک ہے، اب آگے دکھائیں نا، آگے کیا ہے؟ دیکھیں اس ملک میں کیا دہشت گردی کی جو حالات تھے وہ ٹھیک نہیں ہوئے، معیشت کے حالات ٹھیک نہیں ہوئے، کیا ہم آہستہ آہستہ ایک اچھائی کی طرف جا رہے ہیں؟ نہ یہ کہ وہ 4 سالہ دور تھا اس میں پاکستان کس حالات میں چلے گیا۔ جب میاں نواز شریف وزیر اعظم تھے ہم نے IMF سے جان چھڑا لی تھی، اور یہ رستو آ کے کہتا تھا کہ جب ہم آئیں گے تو ہم IMF سے جان چھڑائیں گے، ہم کسی کی بات نہیں سنیں گے، 90 ڈیز میں یہ کر دیں گے، پاکستان سے پیسہ جو ہے وہ لے آئیں گے۔ آپ اگر نہیں ماننا چاہتے آپ بے شک اس کو نہ مانیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ جب آپ کی حکومت گئی تھی تو آنے والی حکومت کو فوراً IMF کے پروگرام میں جانا تھا، اور آپ کے وزیر خزانہ یہ کہے گئے تھے کہ آتے ہی حکومت IMF پروگرام میں جائے، تو آپ IMF سے جان چھڑا کے نہیں گئے تھے، IMF تحفے میں دے کے گئے تھے۔ اگر آپ نہیں مان رہے کہ یہ حالات ٹھیک ہے، آپ سمجھتے ہیں بہت اچھے، اوکے جی، آپ بالکل ٹھیک رہے، ہم آپ کو انٹیمیٹ کر رہے ہیں کہ حالات اچھے مجھے اب 1-2 منٹ دے دیں۔ جی میں پنجوتا صاحب کی طرف بھی آؤں، میں ایک بات کہتا ہوں، آپ مجھے آپ جی بتائیں کہ اس وقت کے حالات اور اس وقت کے حالات سے ہم بہتری کی طرف نہیں جا رہے؟ کیا وہ حالات ٹھیک تھے کہ جب ملک میں IMF نے جو ہمارے ساتھ کیا آپ کے سامنے ہے؟ اگر یہ IMF کے پاس ٹائم پہ چلے جاتے، اسد وہ جب منسٹر تھے، وزیر خزانہ تھے، اسد کیا نام ہے ان کا، جو عمران خان رستو تھے، وہ لیٹ گئے، انہوں نے کہا ہم نہیں جاتے، ہم جائیں گے ہی نہیں۔ جب وہ گئے تو انہوں نے پھر جس طرح کے معاہدے کیے وہ آپ کے سامنے ہے۔ ہاں سر، اب آپ نہ ماننا چاہیں نہ مانیں، آپ بیچ کا ایک چیز اسکپ کر جاتے ہیں۔ میں پنجوتا صاحب کی طرف آؤں گا۔ اسد عمر دیر سے گئے لیکن چلے گئے، پھر ان کی حکومت جب چلی گئی، اسماعیل یہ 10 روپے بڑھا کر گئے تو مفتاح اسماعیل چلے گئے IMF کے معاہدے میں، پھر اسحاق ڈار صاحب آئے، انہوں نے کہا میں نہیں جاؤں گا، اور انہوں نے بڑی سخت زبان استعمال کی، پھر IMF ناراض ہو گیا، پھر IMF نے آپ سے وہ معاہدہ کیا جو تاریخ میں کبھی نہیں ہوا تھا۔ سر یہ غلطیاں ہیں، آپ نہ مانیں۔ پنجوتا صاحب پھر ایک فائنل کال، کتنی فائنل کالز دیں گے آپ؟ بہت شکریہ مسعود صاحب، آپ نے موقع دیا جی۔ فائنل کال کی جہاں بات ہے نا، یہ پہلے بھی کہتے ہیں کہ فائنل کال تھی اور ناکام ہو گئی، ہمارے لوگوں کے اوپر گولیاں چلائی گئی ہیں، اور پاکستان کی عوام کے اوپر، نہتے لوگوں کے اوپر گولیاں چلانا کس قانون کے تحت کوئی اجازت ہے، کس آئین کے تحت اجازت ہے؟ ہمارے لوگ ہمیشہ پرامن رہے، پرامن طریقے سے احتجاج کیا، کتنے جلسے ہوئے، سنجانی ہوا، لاہور ہوا، لیاقت بار ہم نے گیدرنگ کا کہا، اس وقت وہاں پولیس چھاپے، سارا کچھ پوری دنیا نے دیکھا، کسی جگہ کے اوپر ہم نے کوئی انتشار نہیں کیا، یہ صرف اور صرف ایک بیانیہ کہ ایک جماعت کو سپیس ہی نہیں دینی۔ اب بلے کا نشان لینے کے اندر کون سی انتشاری کام تھا؟ مخصوص نشستیں لینے کے اندر کون سا انتشاری کام تھا؟ جھوٹے مقدمات بنانے کے اندر کون سا انتشاری کام تھا؟ ججز کو تھریٹ کرنے کے اندر کون سا انتشاری کام تھا؟ تو یہ تو ججز کو تھریٹ کرتے رہے، بناتے رہے، یہ ایک لمبی داستان ہے کہ کچھ کیا گیا۔ جی تو یہ جج صاحبہ زیبا جو ان کی بات کر رہی نہیں، جن کے بارے میں مریم نواز صاحبہ کہتی تھیں کہ ویڈیوز ہیں، یہ ان کو ناصر بٹ صاحب کو بھی پتا ہے کہ جن ویڈیوز کا یہ ذکر کرتے تھے، میں ان کی بات کروں گا۔ ہم نے کبھی ویڈیوز نہ بنائی، نہ ہم نے دھمکیاں دی، نہ ہم نے کبھی خفیہ کیمرے لگائے۔ تو جنہوں نے لگائے ان سے پوچھیے، ان کے سیگمنٹ کے اوپر پوچھیے، معیشت کی جو تباہ حالی انہوں نے کی ہے، یہ ساری غلط بیانی ہے۔ ایک دفعہ عمران خان کو حکومت ملی اور اس وقت سے لے کر آج تک، حالانکہ اس وقت کرونا آئی، پوری دنیا نے کہا کہ پاکستان نے کرونا کے اندر زبردست مقابلہ کیا، جو اسکیمیں ہیں میں گنوں تو ایک لائن لگ جائے، لیکن جب یہ انہوں نے ایک غیر آئینی طریقے سے عمران خان کو ہٹایا
اور آج جو ملک کی صورتحال ہے کہتے ہیں جی کہ بڑی اکانومی بہتر ہو گئی ہے, بڑا معیشت کا پہیہ بالکل ٹھیک ہو گیا, ملک ترقی پر جا چکا ہے. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت اور آج کی حکومت کی اگر آپ کمپیریزن کریں تو آٹا جو ہے وہ میرے پاس سامنے فگر پڑا ہے 92% بڑا, چاول 95% بڑا, آپ کی چینی 59% بڑی, بیف آپ کا 70% بڑا, مٹن آپ کا 58% بڑا, چکن آپ کا 64% بڑا. یہ ایک لمبی لسٹ ہے. تو آپ کی سر یہ ہے ایشو, میں عرض یہ کر رہا ہوں, یہ ہے ایشوز جن پر احتجاج کرنا چاہیے. سر میں پنجوتا صاحب, یہ ہیں ایشوز جن پر احتجاج بنتا ہے, کرنا چاہیے. پارلیمنٹ کے اندر کرے, پارلیمنٹ کے باہر کرے, عوام آپ کے ساتھ کھڑی ہوگی. لیکن یہ علی امین گنڈا پور دوبارہ سنا دوں یا آپ نے سن لیا تھا جو انہوں نے کہا ہے؟ جی میں نے سن لیا. ہاں, تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ان سے بات کریں گے جن کے پاس اختیار ہے. بھائی حکومت یہی ہے, نظام یہی ہے. اگر آپ کی حکومت ہوتی ہے اور کوئی آپ کے سامنے کہتا, یہ لوگ کہتے جب انہوں نے احتجاج کیے تھے کہ جی آپ سے بات نہیں کریں گے, آپ کے پاس تو اختیار نہیں ہے, اور عمران خان صاحب نے تو مانا نا میرے پاس کوئی اختیار نہیں تھا, میں تو کچھ کر ہی نہیں سکتا تھا, میں بے بس تھا. تو یہ آپ سے بات نہیں کرتے, کسی اور سے بات کرتے تو آپ کر دیتے. ابھی تو عمران خان صاحب نے بالکل نہیں کہا کہ میں کوئی بات کرنے کی طرف بڑھوں گا, لیکن جب یہ بات کی تھی گنڈا پور صاحب نے کہا ہے سر, ابھی جن کے پاس اختیار ہے ان کی بات کی تھی, کیونکہ ملک کی خاطر یہ کہا تھا. سر گنڈا پور صاحب ابھی کہہ رہے ہیں, آج کا ہے گنڈا پور صاحب نے سر, قواعد و ضوابط کے ساتھ بات ہوگی. دیکھیں ٹرمپ نے کھانا دیا, ٹرمپ نے شہباز شریف صاحب کو بلایا, ان کو بھی پتا ہے کہ پاکستان کس کے اختیار کے اندر ہے, ٹھیک ہے جی. تو اس لیے عمران خان صاحب نے کہا میں عرض یہ کر رہا ہوں, معیشت ڈوب رہی ہے, عوام کا مینڈیٹ تسلیم نہیں کیا, ملک کے اندر دہشت گردی ہے, تمام مسائل کا حل یہ ہے کہ آپ جمہوری نظام رول آف لا قائم کریں. اگر ایک شخص جو ہے جس کے پاس اختیار ہے اسے کہتا ہے کہ ملک کی خاطر میں بات کرنے کے لیے تیار ہوں لیکن یہ پیرامیٹرز ہیں, تو اسے آپ کہیں گے کہ ڈیل ہوتی ہے, آپ اسٹامپ کر کے کہہ دیں کہ میں 6 سال کے لیے چپ ہو جاؤں گا, پھر میں واپس آؤں اور آپ کے اوپر جینون کیسز ہوں, اور آپ پھر ڈیل کے ذریعے ختم کروائیں اور پھر مسند پر آپ ڈسکوالیفائی بھی ہیں بٹھا جائیں, یہ ڈیل کہتے ہیں. سر یہ تو آپ گزشتہ 2 سال سے کہہ رہے ہیں پنجوتا بھائی, نکلنے سے 1000 گنا بہتر ہے کہ اگر باہر میں نے غلامی کی زندگی گزاری. ٹھیک ہے, میں مزید اس کو اس طرح سے کامیاب کریں گے, میں اس پر بھی چلا جاؤں گا. بریک کی طرف جانا ہے, آپ کو بتاتا جاؤں کہ خیبر پختونخوا میں سروے ہوا ہے, گیلپ سروے ہوا ہے, جس میں 53% لوگوں نے کہا ہے کہ احتجاج نہیں کرنا چاہیے, اور یہ جو لوگ ہیں اس میں 86% جو ہیں پی ٹی آئی سپورٹرز ہیں, جو یہ کہتے ہیں کہ وفاق کے ساتھ مل کر معاملات کو حل کریں, احتجاج نہیں کرنا چاہیے. یہ خیبر پختونخوا کا سروے. جو مہنگائی کے معاملات ہیں, جو حکومت کی پرفارمنس ہے, اس پر آپ اگر آواز اٹھائیں گے تو شاید پیپلز پارٹی بھی آپ کا ساتھ دے, میڈیا بھی ساتھ دے, عوام بھی ساتھ دے, لیکن آپ جن ایشوز پر جا رہے ہیں اور جس طرح سے جا رہے ہیں, آپ کو بھی شاید نظر ثانی کرنی پڑے. ایک بریک کے بعد مزید اس پہ بات کرتے ہیں. میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید. محترمہ نفیسہ شاہ صاحبہ, میڈم, رانا ثناء اللہ صاحب نے پی ٹی آئی کے احتجاج سے متعلق کچھ گفتگو کی. انہوں نے کہا کہ یہ انتشار کے لیے باہر نکل رہے ہیں, یہ ملک کو اور ملک کی معیشت کو ڈسٹیبل کرنا چاہتے ہیں, ان کا اور کوئی ایجنڈا نہیں ہے. احسان اقبال صاحب نے کہا کہ ترقی ہو رہی ہے تو یہ پتھر مار کے ترقی کے جہاز کو جو ٹیک آف کر چکا ہے اس کو گرانا چاہتے ہیں. کیا حکومت, تحریک انصاف تو چلیں جن مسائل میں ہے سو ہے, کیا حکومت آپ کو مذاکرات کے لیے سنجیدہ نظر آ رہی ہے؟ کیونکہ اگر حکومت چاہے مذاکرات کرنا تو اس کے لیے وہ کچھ سی بی ایمز کر سکتی ہے, بڑی سنجیدہ ملاقاتیں کر سکتی ہے. کیا آپ کو حکومت کی طرف سے بھی کوئی سنجیدگی نظر آ رہی ہے؟ دیکھیے, یہ تو حکومت خود ہی جواب دیں گے کہ ان کا کیا عمل ہے, اور یہ پی ٹی آئی کے ساتھ اس ڈائلاگ میں کیا انگیج کرنا چاہ رہے ہیں یا نہیں کرنا چاہ رہے. لیکن ایٹ دس اسٹیج ایشو از کہ یہ جو پروٹیسٹ تو پی ٹی آئی کا رائٹ ہے, لیکن جو ان کے طریقہ کار ماضی میں رہے ہیں وہ انتشار تو کیا, وہ تو پورے ملک کو آپ نے دیکھا کہ ملک میں جمہوریت کو بھی ڈیریل کرنے کے لیے یہ راضی تھے. اور انفارچونیٹلی جو نظام, اب ان کو جس نظام سے سب سے زیادہ گلا ہے اس نظام کے آرکیٹیکٹ بھی یہ خود ہیں. 2014 سے لے کر جب یہ حکومت میں بھی تھے, پھر بھی ان کی جو
महाजराई की, उस वक्त भी उनका किरदार यही था, हुकूमत में रहकर भी महाजराई करना, हुकूमत में रहकर भी आप ऑपोजिशन का किरदार अदा करना, अनफॉर्चुनेटली। और ये कहना कि इनके जमाने में कोई, मेरे ख्याल से मुझे जो याद है कि वी वर ऑन द वर्ज ऑफ डिफॉल्ट बिकॉज ऑफ देयर पॉलिसीज, और कोई हालात कोई ऐसे बेहतर तो नहीं थे जो ये याद कर रहे हैं। और अनफॉर्चुनेटली उन्होंने कभी एक दिन भी संजीदगी से हुक्मरानी नहीं की पीटीआई ने। और जो फॉरेन पॉलिसी, तो आपने देखा कि क्या कश्मीर के इशू के ऊपर क्या मोदी को एक खुला स्पेस दिया गया कि जो मर्जी पड़े वो करे, और कोई डेटरेंस नहीं थी। तो ये पीटीआई के ऊपर तो जितनी तनकीद की जाए उनकी पॉलिसीज वो कम है। एट द सेम टाइम उनका राइट है, अगर वो प्रोटेस्ट करना चाह रहे हैं तो उनका राइट है, लेकिन ऑब्वियसली ये इनका प्रोटेस्ट ये होता है कि हर चीज ब्लॉक कर दो और रोड ब्लॉक्स कर दो, डी चौक पर आ जाओ। और ये आई एम अफ्रेड कि ये दिस इज नो मोर इस सिविलाइज्ड वर्ल्ड में जमहूरी तकाजों कि ये मनफी है। पीटीआई विल हैव टू लर्न कि प्रोटेस्ट के लिमिट्स होते हैं। पीपल्स पार्टी एक जदोजहद, हमने एक तवील जदोजहद जमहूरियत के लिए की, लेकिन कभी भी हमने डी चौक में बैठकर धमकियां नहीं दी कि हम हर चीज सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग को ये कर देंगे और टाइम कम है, तो मैं एक जल्दी से क्विक कमेंट आपका चाहूंगा, फिर दीगर मेहमानों की तरफ जाऊंगी। इमरान खान साहब के दोनों साहबजादे, वो उनके लिए कहा गया है कि वो अब एहतजाज को लीड करेंगे, तो क्या इससे कोई फर्क पड़ेगा इनकी एहतजाजी हिकमत? लेकिन जहां तक बच्चों की बात है, मैं ये कहूंगी कि हुकूमत को बच्चों को वालिद के साथ मिलने देना चाहिए था और बात भी करना चाहिए था। और इमरान खान साहब के बहैसियत अंडर ट्रायल वो रहे हैं, उनके जो भी हुकूक हैं अंडर द लॉ उनको मिलने चाहिए। और इस किस्म की अगर पीटीआई एलिगेशन कर रही है कि उनको आइसोलेशन में रखा गया, ये सारी चीजें जो हैं वो बिल्कुल मैं समझती हूँ कि इसकी कोई जरूरत नहीं है। जो राइट्स हैं उनको फेयर ट्रायल मिलना चाहिए। लेकिन बच्चे अगर प्रोटेस्ट लीड करें तो वो तो पीटीआई का पूरा बयानिया शुड कम क्रैशिंग डाउन, क्योंकि ये तो इनकी तो सियासत उस सुतून पर खड़ी हुई है कि वो मौरूसियत को क्रिटिसाइज किया। तो अगर बच्चों को वो मैदान में लेके आना चाह रहे हैं तो ये तो दिस होल थिंग शुड कम क्रैशिंग डाउन। और मैं नहीं समझती कि बच्चों को उनको ऐसे इस्तेमाल करना चाहिए बच्चों को ये, लेकिन यकीनन हुकूमत को ये जरूर ऑफर करना चाहिए कि बच्चों को वो खान साहब से मिलाएं या उनको उनसे बात करने दें। ठीक है नासिर भट्ट साहब, ये एक बाकायदा एक धमकी दी गई, इसको धमकी की तरह लिया गया, मैं ये धमकी दी गई, धमकी की तरह लिया गया कि इनके बच्चे आएंगे तो फिर वो गिरफ्तार भी होंगे अगर एहतजाज करने के लिए आएंगे, और वो बरतानवी शहरी हैं, वो कैसे आ सकती हैं। तो अगर वो आकर एहतजाज में शिरकत करते हैं तो इससे हुकूमत को कोई परेशानी है? देखिए, बिल्कुल ये बात आप पता नहीं आपने कहाँ से सुन ली। हम तो कहते हैं कि वो बच्चे आए, आके अपने बाप से मिले, वो सुबह शाम मिले। देखिए 2 साल हो गए इमरान खान अगर जेल में है, तो वो बच्चे अगर आना चाहते तो उनको किसी ने नहीं रोका, आज भी उनको कोई नहीं रोक रहा। अगर वो आना चाहें तो जरूर आए, लेकिन आप उनका बयानिया देख लें। ये गंडापुर साहब ने क्या कहा, बाजी अलीमा खान ने कहा कि वो उनके सुलेमान और कासम आ रहे हैं, बिल्कुल आ रहे हैं। अब कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुने, वो कहते हैं जी गंडापुर हमने तो 90 दिन आपको दे रहे हैं, या आप नहीं है या हम नहीं है, वो तो धमकियां ऐसे देते हैं। एक इनके जो कुछ सीनियर लोग जो जेल में हैं, उन्होंने खत लिखा, आपको याद हो, उन्होंने कहा जी हम हुकूमत से बात करना चाहते हैं। अलीमा खान कहती है हम बात नहीं करते। आप सुने के पीएम साहब जो गौर है ना, अपना बैरिस्टर गौर, उनके पास चल के गए, हाथ मिलाया कि आए आप हमसे बात करें। तो आप मुझे बताएं हुकूमत और किस तरह सीरियस हो? हुकूमत तो आज भी बात करना चाहती है, ये बात करते ही नहीं, इन्होंने 2 साल जाया कर दिए। बात करने में बड़ा फर्क है, अगले 3 साल भी इन्होंने जाया कर देने। बड़ा फर्क है, बात करना चाहती है और बात करने में बड़ा फर्क है। आप इनकी पार्टी को वो स्पेस ही आप नहीं दे रहे कि अपने लीडरशिप, उनकी लीडरशिप एक चेन ऑफ कमांड हो। तितर बितर की हुई आपने पार्टी, फिर आप शिकवा भी करते। हुकूमत तो आप है ना। चले, टाइम कम है सर, मैं पंजोता साहब क्या एक छोटी सी बात, जल्दी करें। देखिए
इमरान खान साहब जिससे मिलना चाहते हैं उनसे मिल लेते हैं, किसी को कोई रुकावट नहीं, कोर्ट से ऑर्डर लेके जाते हैं। लेकिन एक बात है कि बात आज या करें या 3 साल बाद करें या घंटे बाद करें, बात उन्होंने हुकूमत से करनी है। ठीक है, आपका पॉइंट आ गया। टेबल पे बैठेंगे तो सारे मसाइल हल हो जाएंगे। वक्त जरा कम है जी। पंजौदा साहब, ये बात अब कंफर्म है कि इमरान खान साहब के साहबजादे सलमान और कासिम वो आ रहे और प्रोटेस्ट को वो लीड करेंगे? तो और अगर ऐसा होगा तो ये जैसे नफीसा शाह साहब ने फरमाया कि ये तो आपका मोरूसी सियासत का बयानिया जो था वो तो ढेर हो जाएगा, या नहीं? देखिए मसूद साहब, बात यह है कि वो बिल्कुल आ रहे हैं और मरूसी सियासत नहीं है, वो अपने वालिद की रिहाई की तहरीक, मुल्क में रूल ऑफ लॉ की तहरीक जो है चल रही है उसका हिस्सा बनने के लिए आ रहे हैं। ये उनका राइट है। अपने वालिद के साथ वो ज़ाहिर यकजहती के लिए उस तहरीक से, जो वालिद उनका जिसने पूरी दुनिया में मुसलमानों का मुकदमा लड़ा, जो नाहक कैद है, झूठे केसेस में अपने नजरिए की वजह से कैद है, तो उसके ऊपर झूठे मुकदमात हैं, तो वो आ रहे हैं। क्योंकि अदालत की जो सिस्टम है वो 26वीं तरमीम के बाद पाकिस्तान के अंदर बिल्कुल खत्म कर दिया गया है। आज हम अलकादर ट्रस्ट केस के अंदर अगर दरखास्त लेकर जाते हैं कि जैसा फिक्स कर दीजिए, तो वो जैसा फिक्स नहीं करते, क्योंकि वो 26वीं तरमीम की रोशनी के अंदर लाहौर से 16वें नंबर पर थे और यहाँ पर चीफ जस्टिस उन्हें इसलिए बनाया गया कि आपने इमरान खान के केसेस को तबाह करना है। 9 मई के केसेस में मैं वजाहत कर दूं, ये आपका इल्जाम है। हमारे प्लेटफॉर्म से एक मुअज़्ज़िज़ जज के मुतालिक आप गुफ्तगू कर रही, तो वो मौजूद नहीं है यहाँ पर अपनी, या उनका कोई नुमाइंदा मौजूद नहीं है जी। सर मैं ये बात कर रहा हूँ कि हमारे केसेस नहीं लग रहे और वो जज साहब नहीं लगा रहे। हम जा रहे हैं कंटेम्प्ट पिटीशन लेकर, वो नहीं लगा रहे। हमने 9 मई के केसेस के अंदर वकालतनामे देने हैं, वो जेल हकाम नहीं दे रहे और हमारी दरखास्तें अल्तवा के शिकार हैं, तो हम किससे बात करें? बिल्कुल सही, बिल्कुल सही पंजौदा साहब। वक्त की कमी की वजह से मुझे ना होगा। आपका पॉइंट बिल्कुल आ गया। आप कहते हैं कि रूल ऑफ लॉ मुल्क में नहीं है, मुल्क में लाकानूनियत है, मुल्क में एक आज़ादी की तहरीक आपके नज़दीक है, वो चलानी है और इमरान खान साहब के साहबजादे उसमें आ रहे हैं। बिल्कुल ये आपका मौक़िफ़ हम तक पहुंचा। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद मज़ीद बात करते हैं। हमारे मसाइल दुनिया से बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। अगर दुनिया के किसी और मुल्क में जहाँ इंसानों का थोड़ा भी लिहाज होता, 111 अफराद 20-21 दिन में बारिशों से जाँ बहक हो चुके होते, तो इस वक्त हर तरफ इन्हीं की बात हो रही होती, ना कि झूठा बयानिया बनाने वाले, चाहे वो हुकूमत की तरफ हो या अपोजिशन की तरफ। ऐसे लोगों को जो अवाम है ना, उनका कचुम्बर निकाल दे। अगर कोई और होता, 111 लोग